امول دودھ پیتا ہے انڈیا. السلام علیکم ناظرین محترم. محمد رمضان خان چھو میزبان چھئی کاری شنا پروگرام پنرگی ایک دم پھرا چھئی خدمت حاضر ہوں. ناظرین پروگرام میں شروعات تھون بس ایک نعت شریف گدے کیتو اش اللہ تعالیٰ فضل و کرم گدے ماہ مبارک ہوں اسی سایہ فگن اس لیے ماہ مبارک کو بس خوش آمدید کے تھون نوئی نعت مبارک گدے سسکنڈا نعت مبارک. یا نبی موشن جوتا سوکھ ناگا جنبلی چھے کٹو جامس اونوتھے میشتی نیر کرمبلی. یا نبی موشن جوتا سوکھ ناگا جنبلی چھے کٹو جامس اونوتھے میشتی نیر کرمبلی. تو میرے ماتیو گہا کھاش تھے بلی ششا جمیو. تو میرے ماتیو گہا کھاش تھے بلی ششا جمیو. تو جو کی زندگی ساٹھے گا کے شکمبلی. یا نبی موشن جوتا سوکھ ناگا جنبلی چھے کٹو جا مسونوتھے میشتی نیر کرمبلی. معجزو گاشے لکھاری اشگاہوں سے یا نبی. معجزو گاشے لکھاری اشگاہوں سے یا نبی. سوکھ ناچھئی نور مسو آٹھی گیتوم پشمبلی. یا نبی موشن جوتا سوکھ ناگا جنبلی چھے کٹو جا مس اونوتھے میشتی نیر کرمبلی. ہر سے دنیا تیجتوں میں لوگوں سی دیجوں شتوس. ہر سے دنیا تیجتوں میں لوگوں سی دیجوں شتوس. نی برنگا تھو نی دیشرمو خندق رکھا زنبلی. یا نبی موشن جوتا سوکھ ناگا جنبلی چھے کٹو جا مس اونوتھے میشتی نیر کرمبلی. شہادت شربت مپی میری تسوکھن یا رسول. شہادت شربت مپی میری تسوکھن یا رسول.
빼워서 우두무새 영이래가 카스템딜리 या नबी मुआशिने जोईता सोखे नागा जिंदिली से कुटो जा मुसओनो थे मिष्टिनी रे करम्बिली आशियानो खेना दजूहोस हिर से फूजाया नबी आशियानो खेना दजूहोस हिर से फूजाया नबी थे मोहब्बते अल्लाह जा जवान पचंदिली या नबी मुआशिने जोईता सोखे नागा जिंदिली से कुटो जा मुसओनो थे मिष्टिनी रे करम्बिली जज़ाकल्लाह। मोहतरम नाज़रीन, जनाब अहमद जवान साहिब एक मुअज़्ज़ज़ मशहूर बुजुर्ग शुना शायर रसूल सेसो जबान के देता सेसे माशेज थे जी रसूल नाज़रीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खद बारगाह रिसालतु जी नात शरीफ पर्देत मोट उम्मीद ही कि इंशाअल्लाह छोट नात शरीफ पसंद आला सो महजूज बिलेता साथ माही मुबारक चूंकि असो शिशाज साया फगन हूँ अल्लाह ताला अजीम नियामत मजा एक एक नियामत ही माही मुबारक गे सुष्ट क्या कदात हफ्ते मजा हाँ सात सूर्य मजा एक सूर्य ही बरकत वाली अजमत वाली जुमा इंदात आई मोज मजा हाँ बाय मोज जो मोज बाय मोज मजा एक मोज हूँ माही मुबारक शहर रमज़ान को सट अल्लाह ताला कुरान पाकी रजो शहर रमज़ान इंदात जो माही रमज़ान कोई हूँ जो हूँ असे कारी अल्लाह ताला नियामत मजा एक अजीम नियामत बाय मोज मजा नाजरीन एक इंसान सुशका जो कोई गटाई दुनिया के दंदाज मजा मसरूफ बे हूँ तो दोस्त जे एक वक्त अंजुक बसन ठुल खोई बनस कोई बे दुनिया के क्रोम कार थोन नो थ्रिक खजूं बस जे दिजारनस वही के दे सबन के दिजारनस इंदात असो जिस्मान मजा ही एक चीज सोहू नफस कोसट बस रजनस रूह कोसट बस रजनस दुनिया के दंदाज बाय मोज और रेजिक कमायो मुतक्रमित हो कारोबार थो तिजारत थो असो जो रूह जी खजू थ्रिक इंदात बे ये हर गटा बे अल्लाह ताला खौफ अगर जैसी दारुन तो रूह दार ताजा मर बदकिस्मती दुनिया के क्रोमज अचाक मशगूल बेनस कि जे गटाई असुट ख्याल नेदार हूँ कि बे एक कानून अंदर हास पाबंद सो कानून ये खिलाफ वर्जे बेन है जे कोताहे बेन है जो असो जो नफस कोई हूँ जो बई हूँ जे वक्त थ्रिक खचूँ जैसे मेला बई हूँ बस उर्दू रना मेला शुनारा जना थ्रिक खजोन जो थ्रिक खजोने कदात बस छुल खई साफ पाक थोनस इंदात आई जो नफस पाक होने कर तज़किया होने कर जैसे कारी जैसे पाकिजगी अदा होने कदात असर माल अल्लाह ताला से माल कोई छोका छियो कोई साहिब निसाब ब्याथत कोई ज़कात खजियो ज़कात मतलब तज़किया होन पाकी हासिल होन जो माल कोई छोट ज़कात और निसाब फाल गटे जो ज़कात खलिया सो एक अलग मसला तो छो जो माल पाक बई इंदात जो रूह पाक होन जो नफस पाक होने कारी अल्लाह ताला से असर माही मुबारक थो अता जैसे मजा बेस्तोनस इबादत कोई तो रोजमर्रा इबादत हैं दोनों अलावा अल्लाह ताला जे इबादत असो ठहरा हूँ से इबादत थे तो बस तुम नफ्से पाकिजगी हासिल थोनस जो चीज छो मुठो अश बयान थोने कारी मुझसे न लो म्यो नौजवान साथी उवैस नज़ीर साहिब जोस इंशाअल्लाह माह रमज़ान फजाइलोज मुदलल छो मुठो मोष्ठे उवैस नज़ीर साहिब। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। शुक्रिया हज़रत। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन या रब्बि सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिका खैरि खल्क़ि कुल्लिहिम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मोहतरम नाज़रीन, जैसा कि हज़रत चाली छोट चीज़ों तारुफ था कि अश कोई मजलिसी पे बैठे ससरे सु मकसद जो को
इस प्रोग्राम को निसी वक्त मुख्तसर आसू इसीलिए कोई की चीज़ी तफसील वक्त निश मुख्तसर कोई मकसदी के रुबे आलसस इंशाल्लाह मुझ कोशिश तुम चंद अल्फाज तुम पैगाम कोई छोड़न इफ्यारन और कोशिश थोन की इंशाल्लाह कोई मोड़ रसीब इस परजोन कोई मोड़ समझोन सुने अल्लाह ताला बस अमल थोनो तौफीक तुम तो जैसा कि छोट पता ही न कोई मोज हूँ बस शुनिया तुम सादा जबानी जैसे रोज़ा रजोनस उर्देज माह रमज़ान लन अरबी जिग रमज़ान लफ्ज़ इस्तेमाल बोलूँ तो जो रमज़ान कोई हूँ रे मीम ज़वाद असली रसू एक बुनियादी रूट वर्ड को सटाजन हस्बे रसीजू बनाजुल हूँ रसू माने आसू दजून यानी कदात एक चीज़ दज हूँ और ख़त्म भी हूँ और इस इंदाती असुट कोई बस रोज़ा गणोन हस अल्लाह ताला असे कोई गुनाह जुनू मिटावई हूँ बिल्कुल अल्लाह ताला गुनाह माफ़ी दे गोया कि असे कोई गुनाह खाता आसू रे दजे ना तो अल्लाह ताला जो कोई मोज दहूँ खुसूसन इसी दहूँ कि अल्लाह ताला चाहिए हूँ कि मैं तोम बांधट माफ थम अल्लाह ताला गफूर रहीम हूँ इसी चूँकि बंदाइश पता ही बस तुम कोई इंसान को हूँ हर इंसान जिंदगी गुनाह बेना और बिल्कुल हमेशा हर एक इंसान पजी रोज सोचावी छिरोन आम तौर से एक असु गलत नजरिया हूँ कि बस सोचाऊनस कि फिलान नफर अचाक असल बेहतरीन हूँ दीन के दस्ती हर चीज दस्ती अनी गलती के था हर माशरेश भी हो और हर जबान बोला जनवाल को यहाँ चाहे अरबी अजमी अंग्रेजी हिंदी को बोला जन बुटोट एक तस्वुर हो कि इंसान जैसे अन गलती के था लेकिन एक इंसान बारिश जो तस्वुर थे उनकी रोज गलती न थी जो दुरुस्ती निश क्योंकि इंसान पैदा बोलूँ ये गलतियां करेगा और अल्लाह ताला कोई हूँ गफूर हूँ और ससी कोई गफारी ही ससु वकू सोगा टबई कोड बंदास गुनाह थे अल्लाह ताला से माफी दे इसी नु कोई मौजू असली मकसद नु मौजू रोहू कि अल्लाह ताला ससुर बख्शोन बजबल अल्लाह ताला से फरमावई हूँ 100 इंसान बारिश और आयतु शान नुज़ूल गो रोहू कि एक इंसान असल खैर मुझसे वाक़ा को ला बयान न थम ससी वक्त बज तो ससु बारिश को तुम जिंदगी हर बुराई था से बुराइयों नूम मुस्नदम ससु कोई बुराई था क्योंकि बुराइयों तज़किरा अच्छा बशीजू और सो इंसान हर गुनाह था उस जिंदगी ससी कह अल्लाह ताला फराहो और हर एक इंसान ने कह हर इंसान रसी मुखातब हूँ एक इंसान रजमो गुनाह बोला लेकिन एक पुन अल्लाह ताला शरा हूँ अल्लाह ताला फरमाऊँ कुल या इबादियल्लज़ीना असरफू अला अनफुसिहिम ला तक़नतू मिर रहमतिल्लाह इन्नल्लाह यग़फिरु ज़ुनूब जमीआ इन्नहु हुवल गफूरुर रहीम अल्लाह ताला से रसू तुम महबूब जनाब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला से फरमावई हूँ या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप फरमा दीजिए कुल या इबादियल्लज़ीना असरफू अला अनफुसिहिम ला तक़नतू मिर रहमतिल्लाह कि ए में से बंदाई कोस तुम जियोट जुल्म थे तुम जियोट जुल्म यानी आप लोगों ने गुनाहों में जिंदगी यानी गुनाहों जिंदगी गुजराए था जुल्म रोइबुल वक्ता नमाजू वक्ता नमाज न थोन गलत क्रम थोन रोजू वक्ता रोजा न गड़न खोन पियोन यानी कोई की चीज तुम महला जो हुंटे साधु बदल क्रम थोन और कोई क्रम थोन असल सो न थियस कोई ना असल थोन सो क्रम थियस रोइबुल जुल्म तो रे कोस तुम जियोट जुल्म थे था ला तक़नतू मिर रहमतिल्लाह अल्लाह ताला ये रहमत जो मायूस न बजो बिहोन अल्लाह ताला ये रहमत जो मायूस न बजो बिहोन और अल्लाह ताला ये कोई रहमत ही रसी उम्मीद बज हमेशा दारुन ला तक़नतू मिर रहमतिल्लाह इन्नल्लाह यग़फिरु ज़ुनूब जमीआ और अल्लाह ताला इंशाल्लाह तुम्हारे तमाम गुनाह माफ करेंगे इन्नल्लाह यग़फिरु ज़ुनूब जमीआ इन्नहु हुवल गफूरुर रहीम क्योंकि अल्लाह ताला गफूर और बहुत ज्यादा रहम करने गफूर मतलब चुना माफी दे रहीम मतलब रहमत तो नु मोज कोई अल्लाह ताला से दहू ऐसी दहू कि बस नु मोज एक माहौल बनाई अल्लाह ताला शैतानों ने से गणई हूँ रहमते दारिफाते हूँ जनते दारिफाते हूँ और एक माहौल बनाई एक इंसान को अकाय मोज गलत जिंदगी गुजराओ या चाहे असल जिंदगी गुजराओ लेकिन तेतुक बहरहाल इंसान मुतमईन न भी हूँ क्योंकि अल्लाह ताला हक अदा न भी हूँ हर अमल थे अकाय मोज पतनु इंसान पशी गुनहगार इधर लोस और इसलिए रो मोज अल्लाह ताला दे एक माहौल बनाई और बस बुढ़ रसी कोशिश थोनास कि चे आजम जोक था अलबत्ता नु रोजा मोज को हूँ निसी मुस्तम जिंदगी असल गुजराऊं तरावी थम नमाज थम खैर नु कोई रोजा कोई नु रोजू कोई मोज हूँ अल्लाह ताला रसी मिचाली अर्ज था कि रसी एक माहौल बनाई हूँ और रसी कुछ जेक आमाल थे ना और जो कोई माहौल बनाई हूँ असल मदद थे आमाल और आम तौर से भी ट्रकेज जाको आदत थी कि रोए मोज जक सदका खैरात के थे ना
फालतू नफलिक थे ना तिलावत के थे ना और नु मौजू असल हक कोई सो रोजा हो तो असल हक कोई रोजा और तिलावत कुरान पाक तो रे चीज है असली रसू मकसद और कोशिश थोनू कि कम से कम रोजे अगर बस पाबंदी थोन हर नमाज बस तकबीर उला से बाजमात थोन और 30 सूर रबेन रसपतनु दाई सूर बराबेन तो कोशिश थोनू कि 40 सूर बारज आलू अल्लाह ताला पतो रसी इंसान एक पाबंदी थायु और रसी हदीस शरीफ जे इनामिक आला और बस बड़ अमल को रोजा शरीफ समझून कि रोजा को असु एक कोर्स साल एक कोर्स हूँ असु जो कोर्स थोनू उस पतनु कोई जो कोर्स बेस जो सुचिलेस अमल रिहा तुम जिंदगी मुशोट थोन रो नहीं समझे जोन कि रोजा को गोया कि रो एक चिला हूँ चे मोर रो चिला खलम तो रसी झूम पाबंदी थोन रसी जहाँ असल क्रम थोन रोजा मौजूद तो बस बस तुम जिंदगी बरोन हस रसू मकसद जो चिला का शीनिश न तक इंसान फाका बई हूँ अगर बस फी जात ही ट्रकोन रसी मजा जोग खैर एक पशिश यानी एक इंसान रोजा भी हूँ सवाब तो हूँ लेकिन रोजा भी इंसान चलो सेहतु एतबार इंसान अगर राजून जे चीज भी नासन कोई इंसान सेहत ठीकदार असो रोजू रसी फायदा ही नासन कोई डॉक्टर हजरात समझावे ना लेकिन मसला रजूनू लेकिन बड़ मकसद समझे नहीं एक इंसान ने खाओ सूर्य ने खाओ बास खाओ सूर्य ने खाओ बास ने खाओ इसी लाजिक समझे नहीं असो लाजिक उड़े रो अल्लाह ताला हुकुम बस अल्लाह ताला हुकुम असो जिंदा थोनू इसी रो कोड बे हुकुम पूर थोन अल्लाह ताला कोई रोमोज दाहू इंसान एक कोरस के दाहू जो कोरसू मकसद हूँ मकसद ये है कि इंसान तकवा हासिल करेगा और कोई रोजू सबूत हूँ कोई कुरान शरीफ बस बयान से कायद आम तौर से बिटोट याद आसी या लजीना आमनु कुतिबा अलैकुमुस्सियाम के ईमान वालो कोई छोज अल्लाह ताला रजू में रोजा शरीफ को फारज था सोस कमा कुतिबा अला लजीना मिन कबलिकुम जो रोजा में छोज मुशोड़ कोई जा कहां सिनेजे गिणिया यानी छो बिजाने असुर ना क्रमक दिए जो आपसे पहले आए सिनेजे रोजा छिरिया तो रो के मकसद क्यों वजह क्या है क्यों रोजा के छिरोन लअल्लकुम तत्तकून ताकि तुम परहेजगार बनो मुत्तकी बनो यानी एक चून गोड़ बे सुकुल जोनस सोस अलिफ बा ता पायोनस ए बी सी डी पाई हुसुस तो जो ए बी सी डी कोई रोहू रोसु मकसद निश पायोनु जर्री मकसद बदल आसु मकसद जो आसु कि रोस पतनु ए बी सी कोई अलिफ बा ता को हरूफ मिलाजन रोसु मतलब दस्टोन रोस रोसु पो समझाई ओन की अंसी स्पेलिंग जोक लिखम अगर मोट बॉल लिखियोनु स्पेलिंग जोक लिखम तो मकसद अल्फाबेट ऐसी सुचे ना ताकि रोस एक पो दस्टे लिखन हो पो सुचन मकसद पो ऐसी सुचे ना ताकि रोस जबान समझाइश जबान कोड से समझेजुल जबान समझेजुल हो जबान इज कोई के टॉपिक आस कोई के सबक का रोज समझाइश असल मकसद आसो की रोज से चीज समझाइश और इसी को रोजा शरीफ हूँ असो को रोजू मोजू रसी मकसद नहीं असो की अल्लाह ताला फाका देन चाहिए अल्लाह ताला चाहिए कि रसी असी इस्लाह बुझबियन बस कोड रसी एक परहेजी हर अमल परहेजी थियस अकोड तरबियत थियस खून पियोनु माहौल ठीक बनाइस तो रसी भी असो एक कोर्स तैयार भी ताकि रोजे पतो कोई अमाल बस रोजे पतनो कोई वक्त आयु ससे बस अमाल थोनस खैर रोजे शरीफ बड़ी फजीलत आई कि बुटोर पता है कि अल्लाह ताला कुरान शरीफ बसी नाजिल था और जो मोज अल्लाह ताला चुनाव कुरान शरीफ बसी नाजिल बोलो इन्ना अंजलनाहु फी लैलतुल कद्र एक आयत रही लैलतुल कद्र बारे इसमें अल्लाह ताला ने रसी कुरान शरीफ अल्लाह ताला नाजिल था और एक आयत ही इन्ना अंजलनाहु फी लैलतिन मुबारक और लैलतुल मुबारक उबारिज बाज हजरात इल्म चूंकि वो इल्मी टॉपिक हो रसी मुकदमा बजम रसी बड़ बड़ उलमा रसी बहस थे ना तो इन्ना अंजलनाहु फी लैलतुल मुबारक उबारिज कोई हो कि जे अहल इल्म इस्तदलाल थिया कि रसे मुराद शब बारात थी और इन्ना अंजलना फी लैलतुल कद्र रसी इत्तेफाक हो कि ये लैलतुल कद्र ही कोई रोजे यही कोई बस ताक रात रोजे बस उड़ारोनस खैर कोई इन्ना अंजलनाहु फी लैलतुल मुबारक हूं रसू बारिज के लेकिन अकवा यानी कवि राय ही उलमा रोए की इससे भी मुराद शब कदरी है तो शब कदर कोई जित कचाक सूर्य अवेलिजास में बुटो जो अफजल रात को ही शब कदरी और इसी सबसे अफजल रात थी क्योंकि अल्लाह ताला से रसीज कुरान शरीफ नाजिल था और रहूं एक सदा बार देश कोशिश पूर उम्मतु इत्तेफाक हूँ क्योंकि रसू सबूत कुरान शरीफ रसू सबूत हूँ इसीलिए रसू इनकार थुन गुंजाइश निश और रही बड़े अफजल रात और रसू बारे अल्लाह ताला से एक पूरी सूर उतराऊ इन्ना अंजलना फी लैलतुल कद्र वमा अदराका मा लैलतुल कद्र तो रे कोई सूरत थी अल्लाह ताला से रजू की मैं इन कुरान शरीफ नाजिल था सुस लैलतुल कद्र यानी कद्र की रात है कद्र मतलब आसु तकदीर मतलब यहाँ शुना बस अंदाज थुन यानी अंदाज थुन अरबी रहना रो कद्दरा युकद्दिरु तकदीर रो अरबी लफ्ज रसू माने आसु एक अंदाज थुन
لیکن گوڑ اللہ تعالیٰ جو بارش اللہ تعالیٰ علم ہوں سو انداز ندار ہوں چونکہ اللہ تعالیٰ علم کامل علم یقینی ہوں تو چاہے بس لغوی اعتبار رسر قادر رزون یعنی اثر پتہ شاید کہ اللہ تعالیٰ پتہ ہی انو چیز جو بھائی پتو جو بھائی اللہ تعالیٰ علم ہوں رسر بس رانس قادر چونکہ رسی اللہ تعالیٰ کوئی عوامر ہاں اللہ تعالیٰ کوئی حکمی ہاں رے فرشتہ لیجن ہاں رس نافذ تھے نا کہ انو بار رے کوئی کرم بین اور رے سورج شریف اثر مت ایک چیز پتہ شاید کہ رسی ایک اعزاز بھی رے ادائی رات ہی کہ تمام فرشتہ کوئی بڑا جو افضل ہوں حضرت جبرائیل علیہ الصلاۃ والسلام کوئی وحی کی وصل جناب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کش اور حضرت جبرائیل علیہ السلام مبارک آلو کی سوگ راتی تمام فرشتائے اور فرشتہ اسی کوئی رو سردار ہوں روح القدس اللہ تعالیٰ سے رہو روگ زمین واز ہوں روح رات اعزاز اور خاص چیز رسی آؤ کہ رات کو ہی رسو بارے فرمائے کہ یہ لیلۃ القدر خیر من الف شہر یعنی یہ 1000 شہرانہ موزر 1000 موزر جو افضل ہی رات کو یعنی اگر رات بس افضل عبادت ہوں تو یہ بہت زیادہ اس میں اللہ تعالیٰ رسی لا ثواب دو اچاک ثواب دو کوئی انسان اگر تھو بھائی عمر تھو نہیں بھائی تو اللہ تعالیٰ رسی کافی ثواب دیو لیلۃ القدر رات اور پتہ نو رسی ایک چیز تھوڑا سمجھے جو عام طور سے اثر بھائی ایک غلط فہمی اثر مطلب یا رزون کہ بس سوچو نا شاید رہی رات ہی مجا ایک گڑیک یعنی بس اصل ٹرائی پہ اصل کی اصل اڑارونی بس اڑارون راتو ایک آسو ساعت حسن یعنی انسان 24 گھنٹے ایک لمحہ صدا آسو کو سی اللہ تعالیٰ دعا قبول تھے اسی راز ہے نا کہ ہمیشہ زبان جو اصل الفاظ کھلیا کیونکہ کراؤ سے جو لفظ اچھا لفظ کھلیت زبان جو اور رویگٹ اگر ساعت حسن اصل اللہ تعالیٰ کو قبول تھا تو رس چیزوں وہ کو بھئی لیکن کوئی لیلۃ القدر ہو رسو بارے اچاک پریشان بن ذرات نش کیونکہ رسو بارے اللہ تعالیٰ سلام ہیا حتی مطلع الفجر یعنی جب تک طلوع فجر یعنی کوڑ لوٹی بس سار بند ہونا سرنگ رسو وقت مستقل رسو وقت دار ہو یعنی بعض علماء لکھیاں اگر رات چونکہ اسلام دیگر جو پتوٹی بس رات تصور تھونس شام کھوپتن بس رات سی منونس تو ایسے علماء فرمایا کوئی نفر جو چھک اگر شام نماز گتھا ہو کھوپتن گتھا ہو گویا کی رسٹ ایک حصہ لیجیش لیلۃ القدر چونکہ یہ پوری رات سلامت ہے اس کو بھی یہ حصہ ملے گا لیکن ایک چیز اس خیال تھونو کہ یہ بے سمجھے عام طور سے 26 باسٹو بے بیون ہاں سران اچھے لوٹ 27 بار دے تو 26 باس اس بے شب تھون ٹھیک ہو سو تو ایک دے بس ایز شب قدر بے سنات منون ہس لیکن جو ضروری نش کی یہ 27 رات آس یعنی 26 اور 27 کے درمیان ربی 21 ایک اشون 23 ایک بج اشون اس لیے کوشش تھونو کہ کوئی طاق رات ہے ربوٹو زیادہ سے زیادہ اہتمام تھونو دعا و اہتمام تھونو قرآن شریف کی تلاوت و اہتمام تھونو اور ایک لفظ اگر بس قرآن شریف پاؤن عام طور سے حدیث آلو کی ایک حرف اگر بس پاؤن 10 نیکی لیجنے اللہ تعالیٰ دیہو 10 نیکی اور اگر بس قرآن شریف اناتک ثواب لیجو ایک عملو فرمائی ایک فرض اگر انسان تھی 70 فرض و ثواب لیجو اور اگر انسان ایک نفل تھی تو فرض و ثواب لیجو اسی لیے روح اللہ تعالیٰ روگڑ خزانہ یہ لبے نا کوشش بجن روگڑ جتنا زیادہ سے زیادہ ہو سکے اثر پذیر چیز ایٹھون تو ہم زندگی اعمال تھون اور ثواب مستحق بھی ہون اور ہمیشہ اصل مقصد ہو کہ انسان کو اس میں توبہ کرنا ہے اللہ سے معافی مانگنی ہے اور کوئی انسان توبہ تھی ہو اللہ تعالیٰ جعل اللہ من کل ضیق مخرجا تو اللہ تعالیٰ ہر تنگی سے راستہ نکالتا ہے اور ویسے بڑی چیز ہوں انسان توبہ تھون فقلت استغفروا ربکم انہ کان غفارا یرسل السماء علیکم مدرارا تو اللہ تعالیٰ جو اگر سوچ توبہ تھا تو پھر تم اللہ تعالیٰ کو معاف کرنے والا پاؤ گے کوشش تھونو اصل توبہ تھونو قرآن شریف رو موضوع سوچونو محنت تھونی قرآن شریف دو ٹائم حافظ صاحب کے بوجھی قرآن شریف تلاوت تھون خوب تلاوت تھون اور تم روزہ کو ہو فالتو موجو غائبے توج برائے ضائع تھون نش اور اللہ تعالیٰ بوجھ عمل تھونو توفیق دون واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین جزاک اللہ اویس صاحب تھو بڑ کوشش تھا مدلل تھو فضائل رمضان جا کو مجھو میں ناظرین و مجھو پیش تھونے کوشش تھا تھو مستم ایک دم فرش شکریہ اور ناظرین محترم مٹ امید ہیں کہ اویس صاحب سے جو ماہ مبارک فضیلت تھو مجھو بیان تھا انشاءاللہ بے بٹس کوشش تھون کہ ماہ مبارک جی تو ہم نفس پاک تھونے کر بس اللہ تعالیٰ عبادت تھون خدا تعالیٰ ور رجوع بیون اگر بس تراویح نماز فرائض نماز کو سے جماعت سے نل ادا تھون اور خدا تعالیٰ
بارگاہ تو گناہ مغفرت کا دست بدعا بیون انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اسے گناہ مغفرت تھی اور ایک دم فرا اسو روح تار و تازہ بھئی اور جو ماہ مبارک کوئی اویس صاحب رجاؤ کوئی اسوٹ ایک عادت بھئی ایک تربیت بھئی ایک کورس بھئی فرنائی سر کوئی بس چیز اموٹلس سے چیز واپس این اور انشاءاللہ آئندہ بس زندگی جوئی روزہ موز مطابق گزرے ہونے کوشش تھون اللہ تعالیٰ وجہ تھون دعا کہ اللہ تعالیٰ ماہ مبارک برکت گدے ماہ مبارک کی فضیلت گدے اسے گناہ تھون مغفرت اسے خطائی تھون معاف اور ملک کا جو دنیا جو انکویر وبائی بیماری ہی جو تھون خدا تعالیٰ نابود اثر ڈون جیش جو نجات اور جن سے نالا مٹ امید ہی کہ چھ جے اسو پروگرام اجو کو پسند تھے تاسات مڈیا اجازت السلام علیکم خدا حافظ.